अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आज हम 35वां सबक पढ़ेंगे। अद्दरसुल ख़ामिसु व सलासून 35वां सबक। इसमें पढ़ेंगे अल अस्माउल मौसूला। अस्माए मौसूला वो इसम होते हैं जो दो जुमलों को जोड़ते हैं, कंजंक्शन जिसे कहते हैं, तो ये उसके तौर पर इस्तेमाल होते हैं। इसका तर्जुमा होता है वो जो। ये लफ्ज़ हैं सारे, देखिए अल्लज़ी वाहिद के लिए आता है और मुज़क्कर के लिए उसी का तस्निया आता है अल्लज़ानी। वो जो एक मर्द, वो जो दो मर्द, ये उसकी हालत नस्बी व जर्री है अल्लज़ैनी। एक है अल्लज़ानी अलिफ और नून के साथ, ये सब्जेक्टिव केस है, और ये ऑब्जेक्टिव और एक्यूजेटिव केस है अल्लज़ैनी। उसके बाद जमा आती है मुज़क्कर की, इसी की अल्लज़ीना। इसमें अल्लज़ीना ही रहेगा, अल्लज़ूना नहीं होगा, अल्लज़ीना। वो जो सब मर्द। जमा बता रहा हूँ मैं, मुज़क्कर की जमा है, ये वाहिद है, ये तस्निया है, ये दोनों हालत दे दी तस्निया की, और जमा की हालत एक ही रहेगी, वो तब्दील नहीं होगी। अल्लती ये मुअन्नस के लिए, वो जो मुअन्नस, इसका तस्निया आता है अल्लतानी और अल्लतैनी, और जमा आती है अल्लाती, और बहुत सी जगह अल्लावाती भी आती है। कुरान करीम में अल्लाई भी इस्तेमाल हुई है, अल्लाई, अल्लाती और अल्लावाती। यहाँ पे अल्लाती दे रखी जमा, और भी दो आती हैं, तो इसको भी ध्यान रखें। अल्लाती मुअन्नस की जमा है और अल्लज़ीना मुज़क्कर की जमा है। तो ये है इसमें मौसूल। इसका तर्जुमा होता है वो जो। ये जहाँ आते हैं इसके बाद कोई ना कोई प्रोनाउन ज़रूर होगी जो अल्लज़ी या फिर ये जितने भी दे रखे हैं इन सब की तरफ लौटती है। तो अल्लज़ी या अल्लती या फिर इनमें से कोई सा भी जब कोई हर्फ आ जाएगा, ये इसम आ जाएगा, सॉरी इसम में ये सारे अस्मा इसम की जमा होती है। इन इसम के बाद जब भी ज़मीर आएगी, यानी ज़मीर ज़रूर आएगी, या तो छुपी हुई होगी किसी फ़ेल में या लफ्ज़ों में मौजूद होगी, तो उसका तर्जुमा हम करते हैं जो। इसका करते हैं वो, और उस ज़मीर का तर्जुमा करते हैं जो। तो ये आप समझ जाएंगे तो बहुत आसानी हो जाएगी। मतआमुन रेस्टोरेंट को कहते हैं जहाँ खाना खाते हैं, होटल। इत्तसला बी, इत्तसला बा के साथ इसके माना होते हैं राब्ता कायम करना, फ़ोन करना किसी को। इत्तसला बी, तो ये बा आ जाएगा तो इसके माना होंगे राब्ता कायम करना। इत्तसला में ज़मीरें बदल सकते हैं आप, इत्तसला से इत्तसला, इत्तसलू, इत्तसलत, इत्तसलता, इत्तसलना, इस तरीके से। और माजी में यत्तसिलू। तो ये तो एक सूरत दे रखी है, और जितनी भी सूरतें हैं फ़ेल की सब इसमें इस्तेमाल हो जाएंगी। अम्र, नहीं, मुज़ारे, माजी सब इस्तेमाल हो जाएंगे। तलबा इसके माना होते हैं तलब करना, मांगना। वसला पहुँचना। जरसून बियरर को कहते हैं, यानी जो वेटर होता है, जो हाँ वेटर को कहते हैं बियरर इंग्लिश में, और अरबी में जरसून कहते हैं उसे। फातूरतुन बिल को कहते हैं, जो बिल मिलता है, यानी खाना खाएंगे तो बिल मिलेगा, उसे फातूरतुन कहेंगे। असीरुन जूस, रस को कहते हैं असीरुन। बुल्दानुन शहर की जमा है या मुल्क की जमा है। बलदुन मुल्क को भी कहते हैं, शहर को भी। मुल्क के माना में ज़्यादा इस्तेमाल होता है, उसकी जमा बुल्दानुन भी आती है, और एक जमा बिलाद भी आती है, बिलाद। तो ये जमा है उसकी। अलमतामु पढ़िए लिखिए और तर्जमा कीजिए। साफरत उसरतु अलीन इला मुंबई लि उसबुइन। अली की फैमिली, उसरतुन, उसरा कहते हैं फैमिली को, असरा अलग हो जाएगा, उसरा इसे पढ़िएगा। अली की फैमिली ने एक हफ्ते के लिए, ली उसबुइन एक हफ्ते के लिए,
मुंबई का सफ़र ये मुंबई के सफ़र पर गए। अली की फैमिली एक हफ्ते के लिए मुंबई के सफ़र पर चली गई। तो इला जो है यहाँ पे इंतहा के तौर पे आ रहा है, डेस्टिनेशन के तौर पे आ रहा है, और ये ली उसबुइन ये वक्त को बता रहा है कि कितने वक्त के लिए गई। यानी अली की जो फैमिली है उसने एक हफ्ते के लिए मुंबई का सफ़र किया, यानी एक हफ्ते के लिए मुंबई के सफ़र पर चली गई। उसरत अली अली की फैमिली लिउस्बुइन एक हफ्ते के लिए इला मुंबई मुंबई की तरफ साफरत सफ़र किया। साफरत मुअन्नस है क्योंकि इसका फ़ाइल भी मुअन्नस है। वबकिया अलीयुन वहीदन फिल बैती। बकिया या बका के माना होते हैं बाकी रहना, बच जाना, रह जाना, और बाकी रह गया और बच गया अली घर में तन्हा, और अली घर में तन्हा रह गया। व बकिया और बाकी रह गया अली घर में तन्हा। वहीदन वफ़ी यौमिल अहदी अरादा अन यज़हबा इलल मतअमिल अरबिय्यिल लज़ी यक़अउ फ़ी मिंतक़तिन नज़ीफ़तिन क़रीबतिन मिन बैतिही लितनावुलिल ग़दाई। उसके बाद उसने क्या किया, फ़ी और इतवार के दिन, वफ़ी यौमिल अहदी और इतवार के दिन में, यानी इतवार के दिन, और इतवार के दिन अरादा उसने इरादा किया अय्यज़हबा के जाए या फिर जाने का। इसका तर्जमा वर्बल नाउन की तरह करते हैं। जब अन आ जाता है फ़ेल मुज़ारे पे तो वर्बल नाउन का तर्जमा करते हैं। वर्बल नाउन जिसके आखिर में उर्दू तर्जमे में ना आता हो, जैसे खाना पीना खेलना कूदना, और कोई काम भी आता हो, जैसे नाना नानी नहीं होगा, कोई काम होता हो और उर्दू के तर्जुमे में ना आता हो, ना, जैसे खाना पीना लेटना सोना उठना बैठना, ये सब काम भी हैं और आखिर में ना आ रहा है, तो ये वर्बल नाउन है। तो वर्बल नाउन वाला तर्जमा करते हैं जब अन आ जाता है फ़ेल मुज़ारे पर। और इतवार के दिन उसने इरादा किया जाने का इलल मतअमिल लज़ी, यहाँ से तर्जमा करेंगे ये सिफ़त होती है, ये सिफ़त बन जाएगी इसकी, ये सिफ़त पहली सिफ़त हो जाएगी मतअम की, और अल्लज़ी उसकी दूसरी सिफ़त हो जाएगी। तो तर्जमा सिफ़त से करते हैं उस अरबी होटल को। तो उसने इतवार के दिन उसने इरादा किया उस अरबी होटल की तरफ जाने का जो वाक़े है। देखिए यक़ाउ के अंदर जो हुआ ज़मीर है वही अल्लज़ी का आइद है, आइद कहते हैं इसे, यानी अल्लज़ी की तरफ वो लौट रही है ज़मीर, यानी अल्लज़ी मुराद ली जा रही है उस ज़मीर से। उस ज़मीर की मुराद अल्लज़ी है, और अल्लज़ी की मुराद वो अल्लज़ी की सिफ़त जो मौसूफ़ है वो मुराद है, यानी अल्लज़ी का जो मौसूफ़ है अलमतअम वो मुराद है। तर्जमा देखिए, और इतवार के दिन उसने इरादा किया जाने का उस अरबिक होटल की तरफ की जानिब जो वाक़े है फ़ी मिंतक़तिन नज़ीफ़तिन, ऐसे पाकीज़ा ऐसे साफ़ सुथरे इलाके में, यकाऊ वाक़े है, मिंतका कहते हैं एरिया को, इलाके को, नज़ीफ़ा साफ़ सुथरा। तो ऐसे का तर्जमा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि इस पे अलिफ लाम नहीं है, अलिफ लाम होता तो ऐसा वैसा नहीं कहता मैं। ध्यान दीजिए यहाँ पे तर्जमा बहुत अच्छे से करना आपको। उस अरबिक होटल की तरफ जाने का उसने इरादा किया इतवार के दिन। जो का तर्जुमा इसके अंदर ज़मीर है उसका हो रहा है, जो वाक़े है ऐसे साफ़ सुथरे इलाके में जो करीब है उसके घर से। यहाँ पे मैंने जो का तर्जुमा किया है वो जुमला लंबा हो गया इसलिए जो कहना पड़ा, वरना ये अल्लज़ी नहीं है। यहाँ पर जुमला लंबा हो जाता है तो भी उसे जोड़ने के लिए हम उर्दू में जो कहते हैं, अरबी में अल्लज़ी का इस्तेमाल हर जगह नहीं होगा। तो
देखिए इस तरीके से भी कर सकते हैं इसका तर्जुमा। और इतवार के दिन उसने उस अरबी होटल की तरफ जाने का इरादा किया, अरादा, जो उसके घर से करीब एक साफ़ सुथरे इलाके में वाक़ है। अब देखिए यहाँ पे जो नहीं आया तर्जुमे में, तो अगर आपको दुश्वारी हो रही हो तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। उसके घर से करीब साफ़ सुथरे इलाके में वाक़ है। लितनावुलिल गदाई, गदा कहते हैं दोपहर का खाना। एक होता है गदन, उसमें हमज़ा नहीं आता है, उसको सीधे हमज़ा के बगैर लिखेंगे अलगदा। उसके माना होते हैं आने वाला कल। और अलगदा हमज़ा के साथ इसके माना होते हैं दोपहर का खाना। और तनावुल का लफ्ज़ हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, यानी दोपहर के खाने को तनावुल करने के लिए। लाम का तर्जुमा हो रहा है के लिए। दोपहर के खाने को तनावुल करने के लिए, खाने के लिए। वत्तसल अलीयुन बि उख्तिहिल्लती तस्कुनु फी मकानिन आखरा व तलब मिनहा अन ततनावल गदा माहू। और उसने और अली ने अपनी उस बहन से राब्ता कायम किया, और अली ने अपनी उस बहन से राब्ता कायम किया जो रहती है, इसमें हिया ज़मीर है जो अल्लती की तरफ जा रही है, जो रहती है फ़ी मकानिन आखरा, दूसरी जगह में, जो किसी दूसरी जगह में रहती है। वतलबा मिनहा, और उसने उससे यानी बहन से तलब किया, मांगा, पूछा या तलब किया कि वो तनावुल करे दोपहर का खाना उसके साथ। ततनावलू ये बिल्कुल तफ़ालू की तरह है इसका मामला। इसमें हिया ज़मीर भी होती है कभी कभार और अंता भी होती है। यहाँ पे इसमें हिया ज़मीर है जो उख्त की तरफ जा रही है। देखिए यहाँ पे उख्त लफ्ज़ मुअन्नस है इसलिए अल्लती लाया, ऊपर मुज़क्कर था। ये लफ्ज़ यकाऊ कहाँ गया, यकाऊ नहीं, ये अरबी, या अरबी ले लीजिए। तो यहाँ पे जो है ये अरबी की सिफ़त है, मैं मतम की बता रहा था, अरबी की सिफ़त है ये, तो इसलिए यहाँ मुज़क्कर लेकर आए। आपको तर्जमा करना आना चाहिए बस। अभी शायद ना समझ में आए तो ग्रामर की बात है तो कोई बात नहीं, उसके लिए आप जो है अगर ग्रामर सीखना चाहते हैं तो मेरी ग्रामर की वीडियोस पढ़ी हैं, उससे भी देख सकते हैं। दखल अलीयुन अलमतअमा मा उख्तिही, दाखिल हुआ अली रेस्टोरेंट में अपनी बहन के साथ। कान अलमतअमु मुज़दहिमन व मलीअन बिन्नासी, रेस्टोरेंट भीड़ भाड़ लफ्ज़ ज़बान पे नहीं आ रहा है, माफ़ कीजिए। रेस्टोरेंट भीड़ भाड़ वाला था। मुज़दहिम कहते हैं भीड़ भाड़ होना। कभी कभार हो जाता है ऐसा, वो ज़बान पे दुश्वार है मेरी, ये लफ्ज़ अभी माफ़ कीजिएगा। यानी वहाँ पे भीड़ थी, रेस्टोरेंट भीड़ से भरा था। देखिए मुज़दहिम जब कहेंगे जब भीड़ होगी, यानी जब लोग होंगे, और मलीअन के माना भी होते हैं भरा हुआ होना, फुल होना। तो ये मलीअन जो है चीज़ों के साथ भी इस्तेमाल हो जाएगा, लेकिन ये सिर्फ इंसानों के साथ इस्तेमाल होगा जब वहाँ भीड़ होगी, यानी जानदारों के साथ मुराद है असल में। वैसे इंसानों के साथ ही आता है मुज़दहिमन का लफ्ज़। भीड़ के साथ रेस्टोरेंट भीड़ वाला था, यूँ तर्जमा कर देंगे। रेस्टोरेंट होटल भीड़ वाला था और लोगों से भरा था। मलीअन। वसालत जमाअतुम मिनल बनातिल अजनबियतिल लाती,
من البنات الاجنبیات ہاں اس کا ایک منٹ لفظ دوبارہ صحیح سے پڑھو. وصلت جماعت من البنات الاجنبیات اللاتی جئنا من لندن الى هذا المطعم. پہنچی. پھر یہاں سے ترجمہ کیجئے. غیر ملکی لڑکیوں کی ایک جماعت. غیر ملکی اجنبیات غیر ملکی لڑکیوں سے ایک جماعت. تو اجنبیات کی صفت آ رہی ہے تو ترجمہ پھر یہاں سے کریں گے ہم. ان غیر ملکی لڑکیوں کی ایک جماعت. اس کا من کا ترجمہ کی کر لیجئے یا سے کر لیجئے. جہاں جیسے معنی بیٹھتے ہیں وہاں ویسے کر لینے چاہیے. ابھی پہنچی ان غیر ملکی لڑکیوں کی ایک جماعت جو آئی تھیں لندن سے اس ریسٹورنٹ کی جانب. اس ریسٹورنٹ کی طرف. تو اس ہو جائے گا ترجمہ کیونکہ حاضر سے پہلے یا ذالکہ سے پہلے کوئی حرف جر آ جائے تو اس اور اس ہو جاتے ہیں یہ اور وہ سے. لندن یعنی لنڈن. لندن سے. جئنا یعنی آئی. ان غیر ملکی لڑکیوں کی ایک جماعت جئنا جو آئی تھی لندن سے اس ریسٹورنٹ کو. وجلست البنتان اللتان جاءتا من فرنسا على مائدة امام مائدة علی. اور بیٹھ گئیں وہ دو لڑکیاں جو آئی تھیں فرانس سے ایک میز پر. ایک کا ترجمہ تنوین سے ہو رہا ہے. ایک میز پر ایک ٹیبل پر علی کے ٹیبل کے سامنے. دیکھیے ایک ہوتی ہے طاولۃ ایک ہوتی ہے مائدۃ. طاولۃ عام ٹیبل کو کہتے ہیں اور مائدہ اس ٹیبل کو کہتے ہیں جس پر کھانا کھایا جاتا ہے یعنی ڈائننگ ٹیبل. اور دسترخوان پہ کھانا رکھا ہو تو اس کو بھی مائدہ کہتے ہیں. اور بیٹھ گئی وہ دو لڑکیاں جو آئی تھیں فرانس سے ایک ٹیبل پر علی کی ٹیبل کے سامنے. وَهُنَاكَ كَثِيرٌ مِّنَ الزُّوَّارِ الَّذِينَ جَاءُوا مِنَ الْبُلْدَانِ الْمُخْتَلِفَةِ وَمِن بَيْنِهِمُ الْوَلَدَانِ اللَّذَانِ جَاءَا مِنَ الْأُرْدُنِ. اور وہاں ان وزٹرز کی بہت بڑی تعداد بہت زیادہ. اور وہاں ان وزٹرز میں سے بہت سے لوگ آئے تھے مختلف ملکوں سے. اور ان کے درمیان وہ دو لڑکے تھے جو آئے تھے اردن سے. اردن یہ عمان کوئی دیش ہے عرب کے ممالک میں آتا ہے. اس کی راجدھانی ہے اردن. اردن یا اردن بھی کہتے ہیں اردن. تو دیکھیے دوبارہ سے دیکھیے اس کا ترجمہ ایک بار. اور وہاں ان وزٹرز. زوار زائر ان کی جمع ہے. اس کے معنی ہوتے ہیں وزٹر یعنی زائر آنے والا جو وزٹ کرتا ہے. اور وہاں ان وزٹرز میں سے بہت سے لوگ. کثیر کا ترجمہ ایسے ہی صحیح بیٹھے گا. اور وہاں ان وزٹرز میں سے بہت سے لوگ آئے تھے مختلف ممالک سے. اور ان کے درمیان وہ دو لڑکے بھی تھے جو آئے تھے اردن سے. نادا علی الجرسون. علی نے ویٹر کو بلایا پکارا. نادا ندا دی آواز دی. تو جب ندا دیں گے پکاریں گے تو نادا کا لفظ استعمال کریں گے. علی نے ویٹر کو پکارا. الجرسون ویٹر کہہ رہا ہے اہلاً و سہلاً خوش آمدید ویلکم. ایتو خدمہ کوئی خدمت. ایتو خدمہ کیا کوئی خدمت ہے. اس کا ترجمہ یوں ہوگا یعنی ایتو خدمتن. نہیں بولیں گے
ایکسپریشن سے بتائیں گے تو منڈی ہلانے سے ہی پتہ چل جائے گا آدمی سوال کر رہا ہے، تو حمزہ لگانے کی ضرورت نہیں پڑتی ایسی جگہ پہ۔ اہلاً و سہلاً، خوش آمدید، ایت خدمہ، کوئی خدمت۔ علی کہہ رہا ہے نرید اللحم والارز والکباب والخبز وعصیر البرتقال، ہم گوشت اور چاول اور کباب اور روٹی اور سنترے کا جوس چاہتے ہیں، یعنی ہمیں چاہیے، ہمیں گوشت، چاول، کباب، روٹی اور سنترے کا جوس چاہیے۔ الجرسون، ویٹر کہہ رہا ہے یا مرحبا، جی ضرور، یہ جواب کے طور پر کہتے ہیں، یعنی وہ انہیں گریٹ کر رہا ہے، یا مرحبا، کیوں نہیں، ضرور لا رہا ہوں، رکیے، اس طریقے کا ترجمہ کریں گے، بالکل بالکل شور، یا مرحبا۔ احضر لکا فوراً، میں آپ کے لیے فوراً لاتا ہوں، میں آپ کے لیے فوراً لاتا ہوں، احضر، حاضر کرتا ہوں۔ علی کہہ رہا ہے احضر لنا الکباب والخبز فوراً، یعنی باقی چیزیں بھی لانی ہیں، لیکن وہ کہہ رہا ہے احضر، لاؤ، لنا، ہمارے لیے، کباب اور روٹی فوراً، یعنی کباب اور روٹی تو پہلے ہی لے آؤ۔ احضر الجرسون الشیئین اللذین طلبہما علی اولاً، لے آیا ویٹر ان دو چیزوں کو جن دونوں کو منگایا تھا علی نے سب سے پہلے، اولاً، سب سے پہلے۔ تناول علی و اختہ الطعام، علی اور اس کی بہن نے کھانے کو تناول کیا، یعنی نوش فرمایا، کھایا۔ وطلب الفاتورة من الجرسون ودفع المبلغ وخرج من المطعم، اور اس نے ویٹر سے بل مانگا، طلبہ، اور اس نے ویٹر سے بل طلب کیا، مانگا، ودفع المبلغ، اور کیش دے دیا، اور نقد دے دیا اور کیش دے دیا، مبلغ کیش، نقد، اور اس نے کیش دے دیا، وخرج من المطعم، اور ریسٹورنٹ سے نکل گیا، خرج۔ مشق، عربی میں جواب لکھیے، این سافرت اسرت علی، سافرت اسرت علی الی ممبئی، فی ای مطعم اراد علی ان یتغدی، تغدی یا تغدی کے معنی ہوتے ہیں دوپہر کا کھانا کھانا، یعنی غدا سے بنا ہے یہ۔ کس ریسٹورنٹ میں ارادہ کیا علی نے کہ وہ دوپہر کا کھانا کھائے؟ یتغدی علی نہیں، یرید نہیں، اراد علی ان یتغدی فی المطعم العربی الذی یقع فی منطقۃ نظیفۃ قریبۃ من بیتہ، من این جاءت البنات الاجنبیات، جاءت البنات الاجنبیات من لندن، ماذا طلب علی من الجرسون، طلب علی من الجرسون، یہاں سے دیکھ لیجئے، الکباب، اللحم والارز والکباب والخبز وعصیر البرتقال۔ بعد تناول الطعام، بعد تناول الطعام ماذا طلب علی من الجرسون، بعد تناول الطعام طلب علی من الجرسون الفاتورة، من دفع الفاتورة، دفع علی الفاتورة، خالی جگہیں پر کیجیے، اراد ان یذهب الى المطعم العربی الذی یقع فی منطقۃ نظیفۃ، کان الطعام کان الطعام، یہاں الذی آ جائے گا اس میں موصول، کان الطعام الذی تناول علی لذیذا جدا، وہ کھانا جس کو علی نے کھایا تھا لذیذ تھا، بہت لذیذ تھا۔ یہاں پہ ضمیر آتی، لیکن بہت سی جگہ عرب ضمیر کو چھوڑ بھی دیتے ہیں، یہ بھی دھیان رکھیے گا،
یہاں پہ تناول کے بعد ہو ضمیر آتی، تناولو تناولا ہو، تو اس کو عرب جو ہے کبھی کبھار محذوف کر دیتے ہیں، کیونکہ جملے سے پتہ چل جاتا ہے یہاں پہ کیا مراد ہے۔ جہاں پہ واضح نہیں ہوتا وہیں پر لاتے ہیں ضمیر کو، یعنی جو عائد ہوتا ہے۔ یہاں پہ دیکھیے، البنت التي جاءت مع علی الى المطعم كانت اختہ، كان المطعم مزدحما بالناس یا ملیئا بالناس الذين جاءوا من البلدان المختلفة، تناولت البنتان اللتان جاءتا من باکستان الطعام في المطعم العربي أيضا۔ مندرجہ ذیل اسماء موصولہ کی گردان یاد کیجیے۔ الذی، اللذان، اللذین، اللذین، اللتی، اللتان، اللتین، اللاتی، اسے یاد کر لیجئے۔ مندرجہ ذیل الفاظ سے جملے بنائیے، جرسون سے بنائیے۔ مطعم، الذی، اللتی، تناولا، فطور، فطور ناشتے کو کہتے ہیں، تناول، تناول کرنا۔ مندرجہ ذیل جملوں کا عربی میں ترجمہ کیجیے۔ ہم اس ریسٹورنٹ میں گئے جو ایک صاف ستھرے علاقے میں واقع ہے۔ تو ہم گئے، تو نذهب، ذهبنا، گئے ماضی ہے۔ ذهبنا المطعم الذي، ذهبنا المطعم الذي يقع في منطقة نظيفة، وہاں 5 لڑکیوں کا ایک گروپ آیا جو لندن سے آئی تھیں۔ تو ہناکا، وہاں ہناکا، ہناکا جاءت، ہناکا جاءت جماعت، ہناکا جاءت جماعت من البنتان الاجنبیات، ایک منٹ یہاں سے دیکھتے ہیں۔ تو آنے میں وصلت، وصلت استعمال کر سکتے ہیں، جا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو وصلت ہنا یا ہناکا، ہم ہناکا وصلت جماعت من البنات، ان 5 لڑکیوں کا ایک گروپ آیا جو لندن سے آئی تھیں۔ اس کو ویسے عدد معدود کے طور پہ استعمال کریں گے۔ تو ہناک وصلت 5 بنات اللاتی جاءت، اللاتی جئنا من لندن، ایک میز پر وہ لڑکے بیٹھے تھے جو فرانس سے آئے تھے۔ تو فی مائدۃ جلسوا، فی مائدۃ جلس الولد، جلس الاولاد الذین جاءوا من فرنسا، لڑکے کا لفظ ہے تو ولد کی جمع اولاد آتی ہے، وہ استعمال کر لیں گے۔ ہم نے وہ کھانا کھایا جو ہم نے آرڈر کیا تھا۔ ہم نے، تو تناولنا الطعام الذین، تناولنا الطعام الذی، تناولنا الطعام الذی طلبناہ، طلبناہ۔ اس ریسٹورنٹ میں کچھ زائرین بھی تھے جو مختلف ممالک سے آئے تھے۔ اس ریسٹورنٹ میں، فی المطعم الذی، کثیر یا پھر قلیل، قلیل من الزوار، من الزوار الذین جاءوا من البلدان المختلفة، وہ لڑکی جو بیٹھی ہے وہ میری بہن ہے۔ البنت التی جلست ہی اختی، وہ لڑکا جو استاد ہے وہ میرا بھائی ہے۔ الولد الذی استاذ ہوا اخی، وہ سیب جو میں نے کھایا وہ میٹھا ہے۔
التفاح الذی اکلت ہوا حلون، وہ کانا حلون تھا، تو کانا کا لفظ استعمال ہو جائے گا کانا حلون۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔